बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, एक नई खुशखबरी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आपको गवर्नमेंट के 4 ऐसे इदारे बताने जा रहा हूँ जो आपको बिल्कुल मुफ्त कोर्स भी करवाते हैं, साथ सर्टिफिकेट भी मुहैया करते हैं और साथ आपको बिल्कुल फ्री में लैपटॉप भी मुहैया किया जाता है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊँगा इन इदारों के नाम क्या हैं, कौन कौन से कोर्सेज ये इदारे करवा रहे हैं, आपने अप्लाई कैसे करना है, ये तमाम तर तफसीलात स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर आपको बताई जाएगी। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पे दोस्तों जो इदारा है इसका नाम है ई रोज़गार प्रोग्राम। ई रोज़गार प्रोग्राम की जानिब से मुख्तलिफ़ कोर्सेज़ जो हैं आपको ऑफ़र किए जा रहे हैं। सबसे पहले नंबर पे टेक्निकल कोर्स है। इस कोर्स के अंदर आपको क्या क्या चीज़ें सिखाई जाएंगी, आप यहाँ आके इसकी तमाम तर तफसीलात चेक कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद इस इदारे की जानिब से कंटेंट मार्केटिंग एंड एडवर्टाइजिंग का मुकम्मल कोर्स करवाया जाता है, क्रिएटिव डिज़ाइन का मुकम्मल कोर्स करवाया जाता है। इसके बाद जी मोबाइल एप्लीकेशन डेवलपमेंट का मुकम्मल कोर्स करवाया जाता है, सोशल मीडिया मार्केटिंग का मुकम्मल कोर्स करवाया जाता है, UX UI डिज़ाइन का मुकम्मल कोर्स आपको करवाया जाता है, ई कॉमर्स का मुकम्मल कोर्स आपको करवाया जाता है। दोस्तों, यहाँ पे एक चीज़ आप याद रखिएगा, ई रोज़गार प्रोग्राम की जानिब से आपको 2 टाइप के कोर्स करवाए जाते हैं। एक तो कोर्सेज़ वो हैं जो आप फिज़िकल इनके ट्रेनिंग सेंटर में जाके कर सकते हैं और दूसरे नंबर के ऊपर आप ऑनलाइन घर बैठे भी कोर्स कर सकते हैं। जो फिज़िकल कोर्सेज़ हैं उनके नाम पहले मैं आपको बता देता हूँ। टेक्निकल कोर्स है, कंटेंट मार्केटिंग एंड एडवर्टाइजिंग कोर्स है, इसके अलावा क्रिएटिव डिज़ाइन का कोर्स है, ठीक है। जो ऑनलाइन आपको कोर्सेज़ करवाए जाते हैं उनकी तफसील मैं आपको बता चुका हूँ, जो कि आपने पहले सुन ली है, ठीक है। तो 2 टाइप के कोर्स हैं जिसमें आप चाहें इनरोलमेंट ले सकते हैं। दोस्तों, याद रखिएगा ई रोज़गार प्रोग्राम की जानिब से सूबा पंजाब के 36 मुख्तलिफ अजला के अंदर यानी कि ट्रेनिंग सेंटर मौजूद हैं। आप अपने करीबी किसी भी ट्रेनिंग सेंटर में जाके फ़िज़िकल ट्रेनिंग ले सकते हैं। इसके अलावा सूबा पंजाब में इनके 45 मुख्तलिफ जगह पे सेंटर्स मौजूद हैं, ठीक है। 7 मुख्तलिफ कोर्सेज जो हैं ये इदारा आपको ऑफ़र कर रहा है। हर साल तकरीबन 10,000 से ज़्यादा लोगों को जो है हुनर सिखाया जाता है इस इदारे की जानिब से। अब दोस्तों, इसकी जो सक्सेस स्टोरीज हैं वो यहाँ पे नीचे अवेलेबल हैं, आप चेक कर सकते हैं। जिन स्टूडेंट्स ने इस इदारे से फ्री कोर्स किया है उन्होंने हज़ारों की तादाद में डॉलर भी कमाए हैं। इसके अलावा जी ख़ासकर जो ऑनलाइन मार्केट प्लेस है उनके बारे में ये इदारा आपको अच्छे तरीके के साथ नॉलेज देता है, जैसे कि अपवर्क के ऊपर आपने प्रोफाइल कैसे बनानी है, आपने क्लाइंट कैसे लेना है, इस तरीके के साथ freelance.com है, fiverr.com है, पीपल पर आवर है, जितनी भी ऑनलाइन मार्केट प्लेसेस हैं उन तमाम मार्केट प्लेसेस के बारे में कंप्लीट नॉलेज आपको फ्राहम किया जाता है। तो ये पहला इदारा था जिनकी तफसील मैंने आपको बता दी है। ट्रेनिंग सेंटर के नाम भी आप अपनी स्क्रीन के ऊपर दे सकते हैं, जहाँ पे जाके आप फिज़िकल ट्रेनिंग भी ले सकते हैं ई रोज़गार प्रोग्राम इदारे की, ठीक है। दूसरे नंबर के ऊपर जो इदारा है इसका नाम है जी, यहाँ पे आप अपनी स्क्रीन के ऊपर दे सकते हैं, ई हुनर प्रोग्राम। ई हुनर प्रोग्राम जो है इस इदारे की जानिब से भी आपको 2 टाइप के कोर्स जो हैं वो ऑफ़र किए जाते हैं। नंबर 1 पे 3 मंथ का कोर्स है। अगर आप 3 महीने का कोर्स लेना चाहते हैं तो ये आप अपनी स्क्रीन के ऊपर दे सकते हैं। पहले मैं आपको नाम बता देता हूँ कौन कौन से कोर्सेज़ इस इदारे की जानिब से आपको करवाए जा रहे हैं। नंबर 1 पे जी मोबाइल एप्लीकेशन डेवलपमेंट का मुकम्मल कोर्स है। इसके अलावा UI UX डिज़ाइन का कोर्स है, यूट्यूब का मुकम्मल कोर्स है, एडोब आफ्टर इफेक्ट का मुकम्मल कोर्स है। इसके अलावा जी AutoCAD का मुकम्मल कोर्स है, Amazon FBA बिजनेस का मुकम्मल कोर्स है। इसके अलावा MS ऑफिस सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन का मुकम्मल कोर्स है। इसके अलावा PHP लारावेल का मुकम्मल कोर्स है। इसके अलावा जी सर्टिफिकेट एथिकल हैकिंग का मुकम्मल कोर्स है। इसके अलावा पाइथन का मुकम्मल कोर्स है। इसके अलावा नीचे आते हैं जो यहाँ पे वीडियो एडिटिंग का मुकम्मल कोर्स है, Amazon वर्चुअल असिस्टेंट का कोर्स है, शॉपिफाई ड्रॉप शिपिंग का कोर्स है, ठीक है। ये तमाम कोर्सेज 3 मंथ के अंदर जो है आपको मुकम्मल करवाए जाएंगे और साथ आपको सर्टिफिकेट भी मुहैया किया जाएगा। इसके अलावा जी अगर आप 6 महीने के इस इदारे से कोर्स करना चाहते हैं तो ये 6 महीने के जो कोर्सेज हैं उनकी तफसील नोट कर लें। पहले नंबर पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मुकम्मल कोर्स है। इसके अलावा जी एंड टू एंड ऐप डेवलपमेंट का मुकम्मल कोर्स है। इसके अलावा जी PPC गूगल एड्स का मुकम्मल कोर्स है। इसके अलावा फुल स्टॉक डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स है। इसके अलावा जी फुल स्टॉक ग्राफिक डिज़ाइनिंग का कोर्स है। इसके अलावा फुल स्टॉक वेब डेवलपमेंट का मुकम्मल कोर्स है। इसके अलावा जी eBay ड्रॉप शिपिंग का कोर्स है। ये तमाम तर कोर्सेज जो हैं इनमें से किसी एक कोर्स में आप इनरोलमेंट ले सकते हैं और 6 महीने के अंदर ये कोर्स आपको मुकम्मल करवाया जाएगा। दोस्तों, याद रखिएगा अगर आप ई हुनर प्रोग्राम के किसी भी कोर्स में इनरोलमेंट लेना चाहते हैं तो इसका एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। मिसाल के तौर पे अगर आपने मैट्रिक पास की हुई है तो फिर आप इनके किसी भी कोर्स में इनरोलमेंट ले सकते हैं। इसके अलावा जब आप अप्लाई करते हैं कोर्स के लिए तो आपको एक टेस्ट पास करना होता है, उसमें कम से कम आपने 40% मार्क्स लेने होते हैं, ठीक है। तो जब आप अभी अप्लाई करेंगे किसी भी कोर्स के लिए तो सबसे पहले नंबर पे आपने इंट्री टेस्ट देना है। इंट्री टेस्ट के अंदर आपको कुछ सवालात किए जाएंगे, आपने उनका जवाब देना
ہوگا۔ اس کے بعد جو ہے میں یہاں پہ ایک چیز آپ کو مینشن کرتا چلوں، کیونکہ میں نے اس ادارے کی مکمل معلومات جو ہے اکٹھی کرنے کے بعد یہ ویڈیو بنا رہا ہوں۔ جیسے دوستو آپ انٹر ٹیسٹ پاس کرتے ہیں، اس کے بعد یہ 2000 روپیہ آپ سے فی کورس کا چارج کرتے ہیں سرٹیفکیٹ کے نام پہ۔ یعنی یہ ادارہ جو ہے پہلے آپ کو کورس مکمل کرواتا ہے اور اس کے بعد آپ کو سرٹیفکیٹ بھی مہیا کرتا ہے۔ تو سرٹیفکیٹ اس ادارے کی جانب سے جو آپ کو دیا جاتا ہے اس کی فیس 2000 روپے یہ چارج کرتے ہیں، اور اس ادارے کا یہ کہنا ہے کہ کورس کی جو فیس ہے وہ 0 ہے، کوئی بھی کورس کی فیس آپ سے نہیں لی جائے گی۔ جو سرٹیفکیٹ آپ کو دیا جاتا ہے اس کی جو 2000 روپے فیس ہے وہ آپ سے لی جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس ادارے میں کورس میں انرولمنٹ کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کو انٹرنشپ بھی آفر کی جاتی ہے، اسکالرشپ بھی آفر کی جاتی ہے۔ اگر آپ یہ لینا چاہیں تو یہ آپ کے پاس ایک آپشن موجود ہے، ٹھیک ہے۔ تو امید کرتا ہوں ساری تفصیلات جو ہے اس ادارے کے متعلق آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی۔ اس کے بعد دوستو تیسرے نمبر کے اوپر ڈی جی اسکلز پروگرام ہے، جو گورنمنٹ کا سرکاری ادارہ ہے۔ اگر آپ اس ادارے سے کسی بھی کورس میں انرولمنٹ لینا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس ملٹیپل آپشن موجود ہیں۔ اس ادارے کی جانب سے ملٹیپل کورسز جو ہے وہ آپ کو آفر کیے جا رہے ہیں۔ نمبر 1 پہ فری لانسنگ کورس ہے، اس کے بعد ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا کورس ہے، گرافک ڈیزائننگ کا کورس ہے، ویڈیو ایڈیٹنگ کا کورس ہے، اس کے علاوہ ای کامرس مینجمنٹ کا کورس ہے، اس کے علاوہ کمیونیکیشن کا کورس ہے، ورڈ پریس کا مکمل کورس ہے، ایس ای او کا مکمل کورس ہے۔ اس کے علاوہ جی نیچے آتے ہیں تو یہاں پہ دیکھیں جی ایفلیٹ مارکیٹنگ کا کورس اویلیبل ہے، ورچوئل اسسٹنٹ کا کورس ہے، کریٹیو رائٹنگ کا کورس ہے، ٹھیک ہے۔ ای کوک بک کا مکمل کورس اویلیبل ہے، آٹو کیڈ کا مکمل کورس ہے، ای کامرس مینجمنٹ کا کورس ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ملٹیپل اسکلز آپ کے سامنے اویلیبل ہے، آپ کسی بھی کورس میں انرولمنٹ لے سکتے ہیں۔ جس کورس میں آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں سمپل آپ اس کے اوپر کلک کریں۔ اس کے بعد جی کورس کے اندر کیا کیا چیزیں آپ کو سکھائی جائیں گی وہ ساری کے سامنے آپ کے سامنے آ جائیں گی، ٹھیک ہے۔ یہ واحد پاکستان کا ادارہ ہے جو آپ کو بالکل فری میں ٹریننگ فراہم کرتا ہے، سرٹیفکیٹ کے بھی کوئی پیسے نہیں آپ سے لیے جاتے، اور اپلائی کرنے کا جو پروسیس ہے وہ بھی سمپل اور آسان ہے، آپ سے کسی قسم کی فیس جو ہے وہ چارج نہیں کی جاتی اس ادارے کی جانب سے، ٹھیک ہے۔ یہ بالکل فری آف کاسٹ ہے، آپ کو مکمل جو ویڈیو کا ایک سیٹ ہے وہ مل جاتا ہے، آپ نے گھر بیٹھے ویڈیو واچ کرنی ہے، اگر آپ کے ذہن میں کوئی کویسچن آتا ہے تو وہ بھی آپ ان سے پوچھ سکیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ جو آخری نمبر کے اوپر ان کا گورنمنٹ کا ایک نیو ادارہ ہے، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ نیشنل آئی ٹی اسکل سیٹ ایکسپینشن پروگرام ہے اس ادارے کا نام۔ یہ ادارہ جو ہے ان کا ٹارگٹ ہے کہ 3 سال کے اندر اندر 5 لاکھ فری لانسر انہوں نے پیدا کرنے ہیں پاکستان میں، اور 25,000 اسٹوڈنٹس کے لیے انہوں نے جو رجسٹریشن کا آغاز ہے وہ بھی کر دیا ہے۔ 5 کورسز جو ہیں وہ اس ادارے کی جانب سے کروائے جا رہے ہیں، جیسے کہ یہاں پہ آپ اپنے اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں جی ای کامرس کا مکمل کورس ہے، اس کے علاوہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ اور سوشل میڈیا مارکیٹنگ کا کورس ہے، اس کے علاوہ سائبر سیکیورٹی کا مکمل کورس ہے، اس کے علاوہ جی فل اسٹاک ویب انجینئرنگ کا 1 سال کا کورس ہے، ٹھیک ہے۔ جتنے بھی کورسز ہیں یہ 1 سال کے اندر آپ کو مکمل کروائے جائیں گے۔ اس ادارے کا کہنا ہے کہ اگر آپ کوئی بھی کورس مکمل کرتے ہیں تو $2000 تک آپ ایزیلی کما سکتے ہیں۔ اس کے بعد دوستو یہاں پہ ایک چیز آپ اپنے ذہن میں رکھیے گا، یہ ادارہ کہتا ہے کہ جب آپ کسی بھی کورس میں انرولمنٹ لیں گے اس کے بعد آپ کا ٹیسٹ ہوگا، اگر آپ اپنے کورس میں اچھے نمبر لیتے ہیں 90% تک تو آپ کو بالکل فری میں لیپ ٹاپ بھی دیا جائے گا۔ لیپ ٹاپ کے لیے آپ کو باقاعدہ طور پہ اپلائی کرنا ہوتا ہے، اپلائی فار لیپ ٹاپ اسکیم کے اوپر آپ کلک کریں گے اور یہاں آگے یہ فارم پر کر کے آپ جمع کروائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ادارہ آپ کو بالکل فری میں لیپ ٹاپ بھی دیتا ہے۔ ابھی جو انہوں نے ایڈمیشن اوپن کیا ہوا ہے اور اس کی جو آخری تاریخ ہے 31 مئی رات 12 بجے تک ہے، آج 31 مئی ہے، تو آپ جلدی سے اپلائی کر لیں، ابھی بھی آپ کے پاس ٹائم موجود ہے۔ تو میں یہاں پہ ایک چیز آپ کو بتاتا چلو، جتنے بھی گورنمنٹ کے ادارے ہیں جن کا میں نے اوور ویو آپ کو دیا ہے، سب سے پہلے نمبر پہ ای روزگار پروگرام، دوسرے نمبر کے اوپر ای ہنر پروگرام ہے، تیسرے نمبر کے اوپر ڈیجی اسکلز پروگرام ہے، چوتھے نمبر کے اوپر یہ ادارہ نیشنل آئی ٹی اسکل سیٹ ایکسپینشن پروگرام ہے۔ ان تمام اداروں کی جانب سے جب ایڈمیشن اوپن کیے جاتے ہیں تو 3 مہینے کا یا 6 مہینے کے ان کے کورسز ہوتے ہیں، جیسے وہ کورس مکمل ہوتے ہیں اس کے بعد دوبارہ سے بھی کورس کے لیے جو ایڈمیشن ہے وہ اوپن ہو جاتا ہے 3 مہینے کے بعد یا 6 مہینے کے بعد، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ کسی بھی ادارے کے کسی بھی کورس میں انرولمنٹ لینا چاہتے ہیں پہلے آپ چیک کر لیں ایڈمیشن اوپن ہے یا نہیں ہے، اگر اوپن ہے تو ویل اینڈ گڈ آپ اپلائی کریں، اگر اوپن نہیں ہے تو پھر آپ 2-3 مہینے انتظار کریں، اس کے بعد جیسے ایڈمیشن اوپن ہوگا تو آپ اس میں اپلائی کر سکیں گے۔ دوستو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ بہت سے دوست یہ بار بار سوالات کر رہے تھے کہ سر گورنمنٹ کے اداروں کے اوپر ایک اور ویڈیو بنائیں جس کے اندر ہمیں مکمل بتایا جائے کہ یہ ادارے کون کون سے کورسز کروا رہے ہیں، ہم نے اپلائی کیسے کرنا ہے اور کون کون سے کورسز جو ہے وہ آفر کر رہے ہیں یہ ادارے، تو ساری چیزیں جو ہے میں نے آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ بتا دی ہیں۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی معلومات حاصل کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر